निकोला टेस्ला के मुताबिक उसकी सारी इंफॉर्मेशन का सोर्स एक खास चीज थी जिसे कदीम सुमेरियन तहजीब के लोग अपने हाथों पर बांधते थे। उस तहजीब के लोगों का मानना था कि ये इल्म उनको उनके दो खुदाओं ने दिया था जिन्हें वो अनुन्नाकी कहते थे और उनकी इबादत करते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कदीम इराक के शहर उर में पैदा हुए जो उस वक्त उसी सुमेरियन तहजीब का हिस्सा था। सुमेरियन कौम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सैकड़ों साल पहले से मौजूद थी जो एक खुदा की बजाय कई खुदाओं पर यकीन रखते थे। निकोला टेस्ला ने इसी बात की तरफ इशारा किया था कि उन लोगों के पास ऐसी इंफॉर्मेशन थी जिससे वो वक्त में जान सकते थे, जिस इंफॉर्मेशन को जादू का नाम दिया गया, जो इतनी पावरफुल थी कि वो लोग उसी जादू से ऐसे ऐसे इजादात कर चुके थे जिसके बारे में मौजूदा दौर में कोई सोच भी नहीं सकता। और वही इंफॉर्मेशन उसके पास भी थी जिसे उसने अपने कई प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किया। इस्लाम और ईसाईयत के अलावा यहूदियों में भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक अहम मुकाम हासिल है और इस पूरी कहानी का आगाज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वक्त से शुरू होता है जिस वक्त ये इंफॉर्मेशन पहली बार सुमेरियन तहजीब से बनी इसराइल के पास पहुंची और आज यहूदियों के पास है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जमाने में सितारों का इल्म अपने उरूज पर था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारह का इंतकाल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बचपन में हो गया था और आप अलैहिस्सलाम की परवरिश उनके चचा ने की। चचा के तराशे हुए बुत बादशाह और आला हुकूमती ओहदेदार पूछते थे, इसलिए उन्हें आदर के लक़ब से पुकारा जाता था। आदर कल्दानी ज़बान में बड़े पुजारी या माबद के मुहाफिज को कहते हैं। कुरान ने इसका जिक्र आज़र के नाम से किया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत कदीम शहर उर में हुई जो जनूबी इराक में फिरात के किनारे बाबल और नैनवा से पहले आबाद था। महल वकू के एतबार से ये मुकाम आजकल तेल अवीव के नाम से मौसूम है। उस मुल्क में सितारा परस्ती की जाती थी और रूहों की इबादत भी उनके अकायद में शामिल थी। अल्लाह पर उनका एतकाद था लेकिन सितारों को खुदा का शरीक समझते थे। उस कौम का अकीदा ये था कि हर सितारे में एक रूह आबाद है और रूहें नेक या बुरी होती हैं। नेक रूहों को खुश करने के लिए रक्स सरूर गाना बजाना उनका मामूल था। 20 माबूद और बुत मंदिरों में रखे थे। ब्रिटिश म्यूजियम और फिलाडेल्फिया यूनिवर्सिटी अमेरिका के म्यूजियम की एक मुश्तरका टीम ने उस शहर के आसार दरियाफ्त किए हैं और वहां से मिलने वाले कतबात के मुताबिक तकरीबन 5000 बुतों के नाम मिले हैं जिसमें हर शहर का मुहाफिज एक खुदा था जो दूसरे माबूदों से ज्यादा मोहतरम समझा जाता था। बादशाह को सूरज देवता का बेटा समझा जाता था। पुजारी के फैसले खुदा के फैसले समझे जाते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत से कबल उस वक्त के बादशाह नमरूद ने ख्वाब में देखा कि आसमान में एक बड़ा और रोशन सितारा चमक रहा है। शाही नजूमियों ने ताबीर बताई कि मुमलिकत में इस साल ऐसा बच्चा पैदा होगा जो सल्तनत के लिए खतरा बन जाएगा। बादशाह ने शाही फरमान जारी किया और हुक्म दिया कि जो भी बच्चा पैदा हुआ उसे कत्ल कर दिया जाए। रिवायात के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा ओशा शहर से बाहर एक गार में रुपोश हो गई और वहीं आपकी विलादत हुई और बचपन गुजरा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब शऊर को पहुंचे तो हर तरफ बुत परस्ती और सितारों की परस्तिश हो रही थी। फिर कुरान की सूरह हूद की आयत 69 के मुताबिक एक रात फरिश्ते हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी सारा के पास एक खुशखबरी देने आए तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके सामने बुना हुआ एक बछड़ा रखा था। यही बात इंजील में भी लिखी गई कि उन्होंने अपने मुलाजिम को एक बछड़ा दिया कि वो मेहमानों के लिए तैयार करे। अब सोचने की बात यह है कि इन दोनों आसमानी किताबों में एक बछड़े का जिक्र क्यों किया गया और सितारों के इल्म और यहूदियों के जादुई इल्म का इस बछड़े से क्या कनेक्शन। तो जैसे जिक्र हो चुका कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में सितारों का इल्म यानी इल्म नजूम अपने उरूज पर था और ये इल्म यहूदियों के पास इसी बछड़े के गोश्त के जिक्र की वजह से मुंतकिल हुआ जिसका जिक्र इंजील और फिर सैकड़ों साल बाद कुरान में भी जिक्र हुआ।
اور یوں یہودیوں کے لیے مستقبل کے واقعات میں اس بچڑے کی اہمیت بہت زیادہ ہو گئی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو اللہ نے ان پر تورات نازل کی، لیکن ان کے بعد اصل تورات گم ہو گئی۔ تو اس وقت کے یہودی عالموں نے اپنی یادداشت سے تورات کے ان حصوں کو ایک کتاب کی شکل میں لکھنے کی کوشش کی جو ان سے گم ہو گئی تھی۔ تو اس میں انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے اس بچڑے والا واقعہ بھی لکھا، اور تب وہ غلطی سے ان 3 چیزوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ضم کر کے لکھ گئے، یعنی کہ ستاروں کا علم، بچڑے کا گوشت اور مستقبل کی بشارتیں۔ ان تمام چیزوں کے ملاپ سے انہوں نے ایک دوسری کتاب لکھ ڈالی جس میں سومیرین تہذیب کا طاقتور علم اور ستاروں کے علم کو اکٹھا کیا گیا، اور ایسی پیشن گوئیاں لکھی گئیں جو وقت آنے پر اسی طرح پوری ہوئیں جس طرح اس کتاب میں اس کا ذکر تھا۔ یعنی یہودی مستقبل کی پیشن گوئیوں کا ایک خاص علم سیکھ چکے تھے، جس کا سب سے بڑا ثبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا وہ واقعہ تھا جس میں ایک صحابی حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ جب وہ 7 یا 8 سال کے تھے تو ایک صبح مدینہ میں اپنے گھر کی چھت سے دور روشنی دکھائی دی۔ وہ روشنی ان چراغوں کی تھی جو کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں تھے، اور وہ ایک دوسرے سے سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے۔ پھر اس کے کچھ دیر بعد وہ سرگوشیاں تیز آوازوں میں بدلنے لگی اور ایک اونچی اور صاف آواز سنائی دی کہ مدینہ والوں، وہ ستارہ طلوع ہو گیا ہے کہ جس نے ایک نبی کی پیدائش پر طلوع ہونا تھا۔ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ پکارنے والا ایک یہودی عالم تھا۔ یاد رہے کہ نمرود نے بھی خواب میں ایک ایسے ہی ستارے کو دیکھا تھا جس پر اس کے نجومیوں نے اسے خبر دی تھی کہ اس کی سلطنت کو ختم کرنے والے کسی انسان کی پیدائش ہونے والی ہے، اور پھر اللہ نے ان کے درمیان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا۔ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذکر کیا کہ جب وہ جوان ہوئے تو ایسی ہی ایک آواز دوبارہ سنی جس میں کہا گیا کہ مدینہ والوں، مکہ میں محمد نے اعلان نبوت کر دیا، اور یہ سن کر مجھے ایک بار پھر سے مشعلوں کی روشنی میں ستاروں کے نیچے ہوئی وہ پیشن گوئی یاد آ گئی۔ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن میں ایک یہودی عالم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی خبر اسی کتاب میں لکھے علم سے دی تھی، جو کتاب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد یہودیوں نے تورات اور علم نجوم اور سومیرین تہذیب کے طاقتور علم کو اکٹھا کر کے لکھی تھی۔ یعنی رسول اللہ کی پیدائش کا ذکر اس دنیا کی اولین تہذیبوں میں بھی تھا، جو ایک ایسے نبی کے بارے میں علم رکھتے تھے جو اس دنیا کے آخری ادوار میں تشریف لائیں گے۔ یہی وہ علم تھا جو نیکولا ٹیسلا بھی جان چکا تھا، جس علم کی مدد سے وہ ایسے ایجادات کر پایا جو اس دور میں ایک ناممکن کام تھا، اور اپنی بے تحاشا تحریروں میں اس نے مستقبل کا جو خاکہ پیش کیا، آج وہی سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہودی آج جس طرح پاور حاصل کر چکے ہیں جس سے وہ پوری دنیا پر راج کر رہے ہیں، یعنی یہ لوگ اس کتاب کے علم سے سب کچھ جان چکے ہیں، لیکن اس بات کو مسلسل نظر انداز کر رہے ہیں، جس کی آوازیں 1400 سال پہلے انہی کے ایک عالم نے مدینہ کے گلیوں میں لگائی تھی کہ اللہ کے آخری نبی کی پیدائش کا ستارہ طلوع ہو چکا ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے۔